बुलवा दी। क्या कहने क्या डालती दिल में? ये डाल दी, कहने लगे भाई ये इमाम साहब तो कोई तकवे वाले दिखे हैं भाई। और तकवे के वाले? हाँ, तूने किस तरह सुना? सुन तो ले। हम्म। मैं अरे आज फजर की तो बात है। क्या हुआ था? जब नमाज के बाद मैंने दुआ करी, दुआ कराने के बाद बैठा मुसल्ले बैठा था, तालीम भी नहीं करी थी आज। हाँ। तो जिक्र करे थे पर वो खड़े हो गए। तो वो खुद ही उजरे में आए हाँ। और खुद ही उजरे में आके टिपन ले गए। हाँ। और ये जिक्र करे थे, कहने लगे भाई ये इमाम साहब तो कुछ वैसे ही दिखे हैं, अलग टाइप के, हमने ऐसे इमाम साहब तो देखे नहीं आजकल आज तक। और अच्छा। इनका ख्याल तो इनका हमें खुद ही करना पड़ेगा भाई, क्योंकि ये तो खाना को भी नहीं कहते मैं कि खाना ले मेरा जाके, नहीं कहते मेरा नाश्ता ले जाके भाई। अच्छा। कहने लगे कुछ अलग ही दिखे भाई, इनके ख्याल तो हमें खुद ही करना पड़ेगा भाई, ध्यान इनका हमें खुद ही रखना पड़ेगा भाई, खाना का भी इस नाश्ता का भी। लाल हाँ। का कहाँ से खाएंगे, हमें खुद ही करना पड़ेगा इनका ख्याल भाई। हाँ। ये नहीं कहते कुछ भी, खाना को ले आओ, मेरा खाना ले आओ, या मेरा टिफिन ले जाओ, या नाश्ता ले आओ, ये नहीं कहते कुछ भी। अल्लाह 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 अल्लाह। कहने लगे इनके ये तो नमाज पढ़ा में यार सीधा हो जा रहे, मैं अपना काम से काम रखे, नमाज पढ़ाई तालीम करी, बच्चों पढ़ाए, अपना काम से काम है कि इन्होंने जब एक इनके एक में 10-15 दिन हो लिए कि इन्होंने यूं नहीं कहा अपनी जुबान से कि भाई खाना किन के आया आज मेरा, या टिफिन ले जाओ, या नाश्ता ले आओ, नाश्ता नहीं आया मेरा। कहने लगे ये तो कहते भी नहीं भाई। हम्म। इनके ये तो ख्याल इनके हमें रखना पड़ेगा इनका भाई। हम्म। खाना आ रहा नहीं आ रहा, नाश्ता आ रहा नहीं आ रहा, लाना। अब वो चुपचाप आए, टिफिन ले गए, जाके नाश्ता ला के धर दिया। अब क्या खिलाया नाश्ते में ला के? पराठे। अल्लाह अल्लाह। तो अल्लाह ने कितनी बड़ी वो करी। हम्म। जो मैंने ईमान की दावत दी ना, मैंने कल कल मैंने गुस्से में कह दी थी ना ये बात। हम्म। मगर ऐसा, मगर तुम खिलाने वाले होगा मुझे, मगर तुम खिला रहे, मगर अल्लाह खिला रहा मगर मुझे। और हम्म। मगर मैं ध्यान रखूंगा तुम्हारा, मगर मैं मेरा खाना कहाँ से आ रहा, किसके यहाँ है टिफिन, और किसके यहाँ भेजूंगा टिफिन, मगर मैं कहूंगा, मगर मैं करूंगा सवाल अपने रब से और अपने अल्लाह से कहूंगा, तुम्हें नहीं कहना मैं खाना ले आओ मेरा। हम्म। तो इस बात से कल से तो इन पे चर्चा हो रहा पूरी बस्ती में कि भाई इमाम साहब तो कुछ ज्यादा ही वो दिखे भाई। कि लेकिन इनका खाना का हिसाब तो है कि हमें खुद ही रखना पड़ेगा ख्याल, इनका खाना आ रहा नहीं आ रहा। हाँ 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 हाँ। इनकी ये नहीं कहते अपनी जुबान से भाई इमाम साहब। हाँ। तो मैं कहा, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने किसी दिल में डाल ली इनके, तो अल्लाह ही तो है ना। देखो मेरी बात सुनो। हाँ तकवा तकवा इसी चीज का नाम है कि अपनी हाजत को मखलूक के सामने जाहिर ना करे। हाँ इसी चीज का नाम तकवा है। जब हाँ तुम तकवे वाले बन जाओगे तो अल्लाह रोजी तकवे पे देगा। जब हाँ। तुम्हारा दिल ऐसा बन गया कि भाई, और जब तुमने ठान ली इस बात को कि भाई मेरे पे जो हाल आएगा जिस्म पर, मैं तो हम्म, अपने रब से पूरी करा, वो मेरा रब पूरी करेगा। हम्म, तो तकवा आ गया। अब हम्म, उस तकवे पर अल्लाह तुम्हारी रोजी का इंतजाम खुद करेगा। वो कैसे करेगा? भाई वो जो आपसे मशवरा कर रहे थे वो भी तो अल्लाह की मखलूक थी ना। हम्म, तो उस मखलूक की आवाज तेरे कानों तक पहुंचा दी अल्लाह ने। हाँ, भाई ये कारी साहब जो है भाई, ये तो खाना के लिए सवाल भी नहीं करते। हम्म, अपने काम से काम रख के नमाज पढ़ा के फिक्र में चले जा, बच्चों को पढ़ावे। तो इसलिए हमें इनका ख्याल रखना पड़ेगा। ये हम्म। कौन कह रहा? ये अल- अल्लाह कहलवा रहा। अल्लाह तो किलवा मेरा रहा। कारी नौमान साहब, अब सवाल मत करना किसी से भी। हम्म, तो ये बात तो जो है ना चर्चाओं में आ जाएगी। हम्म, तो इसलिए चर्चा में आ जाएगी। ये तो इनको जब ये बात फैल लेगी तो कुछ लोग तेरे से सवाल करने के लिए आवेंगे, कुछ बात करने के लिए आवेंगे। अब तुझे मौका मिलेगा, ये खुद ब खुद आना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह हाँ ला जाएगा तेरे पास इनको। हाँ तो फिर जब तू इनको सामने ईमान का मुज़ाकरा करिए मिंबर पे बैठ के, तो जो तू हफ्ते में जुम्मे में करे वो तो अलग बात है। हाँ लेकिन फिर ये एक दो तो तेरे पास आया करेंगे, बैठा करेंगे। तो हाँ फिर इनको जो है ना ईमान की बात समझाया कर। हाँ हाँ, फिर नमाज नमाज सीखने की तरफ भाई। नमाज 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 की ईमान और नमाज की दावत दिया कर इनको। और हाँ। इनको समझाया कर भाई, तुम बड़े उम्र के लोग हो गए, तुम मदरसे में नहीं आ सकते, कोई बात नहीं, मेरे उजरे में आ जाओ। 1 घंटा 1.5 घंटा जितना भी हो, 10 मिनट मेरे से कुछ सीख लो, ईमान की बात सीख लो, हम्म, कुरान सीख लो, सूरह फातिहा दरूद शरीफ सीख लो। तो हम्म, इनको धीरे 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 जो है ना, इन बस्ती वालों को ईमान की तरफ इनको माइल करता रहो। हम्म, इनके अंदर ईमान की बात चलाते रहो। हम्म, दावत तो अमल से पहुंच ही गई, तो हाँ पूरे गांव में पहुंच जाएगी। हाँ। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि अल्लाह तबारक व ताला जो है ना तेरी इस मुजाहिदे पर एक अल्लाह के यहाँ तो मिलेगा अजर इनाम। हम्म, और दुनिया में फिर तू लोगों की हिदायत के फैलने का जरिया बन जाएगा। हाँ हाँ। ठीक है ना कारी साहब?
میں تو اللہ کا شکر ادا کرا، مگر اللہ تیرا شکر، مگر اللہ تیرا شکر، اللہ تیرا شکر. ہاں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور واقعی بھائی میں نے قسم میں سوال جب سے مارا 10-15 دن اور میں نے سوال کرا ہی نہیں. میں نے کہا کہ ٹفن لے جاؤ، کھانا لے آؤ، میرا ناشتہ لے آؤ، یہ کس کے آئے میرا ناشتہ کس یہاں کھانا. میں نے جان قسم سے کہیں نہیں سوال ہی نہیں کرا بھائی اللہ سے. بھائی سوال کاری نعمان صاحب سوال کیسا کر لے گا؟ جب اللہ سے. ایک بار بتاؤ، جب تم نے یہ باتیں سمجھ لی اور سیکھ لی، ساری باتیں تمہارے سامنے واضح ہو گئی. ہاں پیچھے سے تم شیخ کی صحبت میں رہ کے محنت کرتے چلے آ رہے ہیں، ہاں پھر اللہ نے تمہارے سے ہماری سے ملاقات کرا دی، ہاں پھر تم قدم قدم سے ہمارے سے معلومات لے رہے، ہاں پھر تم سوال کیسے کر لو گے یار؟ وہی تو. سوچنے کی بات ہے. تو ہاں جب تم سوال نہیں، دیکھو اللہ بڑا غفور رحیم ہے، ہاں اللہ بڑا رحم کرنے والا ہے، کرم اپنے بندے کی محنت کو مشقت کو کبھی وہ ضائع نہیں کرتا. اللہ تو بالکل. نقد دینے والے پہ، تو اللہ تو ادھر دل میں خیال آئے گا، پڑھ دینے سے وہ معاملہ تیرا اللہ تعالیٰ حل کرنے کو قدرت رکھتا ہے، ہاں اور وہ تجھے دکھا دے گا انشاءاللہ. ایسی بات ہے نا، عجیب عجیب چیزیں ضرور دکھا دے گا. مجھے تو اللہ تعالیٰ سامنے دکھا رہا ہر بات جو میری سوچوں پٹک دیتی ہو جا پوری، پٹک دیتی، ہاں پٹک دیتی پوری. ہاں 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 اللہ سے کہا میں نے، ہاں کل ہی کہا تھا میں نے، کل ہی. جی میں کہا اللہ مگر دیکھ 2 دن ہو گئے مگر اللہ، ہاں اور مگر 2 دن ہو رہے مگر میں نے سوال نہیں کرا، مگر تیرے سے سوال کروں گا، مگر تیرے سے مخلوق تیری غیر مخلوق سے سوال نہیں کرنا کا من کا. ہاں مگر نگر اللہ پاک تو جب تک کہ اجما لے، جب تک کہ تو میرا امتحان لے لے مگر تیرے میں تو صبر کر رہا اللہ پاک. ہاں اور کبھی مگر تیرے سے ہی کہوں گا. ہاں اور بھائی قسم سے یہ بات اللہ سے کی، اور اللہ نے 2 دن ناشتہ نہیں آیا، اللہ نے کل میرا ناشتہ بھیج دیا. ہاں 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 ناشتہ آنا شروع ہو گیا، کل بھی آ گیا، آج بھی آ گیا. ہاں. دیکھتے ہو، تیرا ناشتہ نہیں آ رہا تھا، اب تو نے کسی کو کہا تو نہیں. ہاں کہانی اللہ اب وہ سے. تو میرے سے مذاکرہ کر رہا تھا بھائی، توفیق اس لیے ہم تو ساتھی آپس میں مذاکرہ کر رہے. تو ہاں ہم نے تمہیں کیا کہا تھا، مہمان کسی سے سوال نہ کریے. اللہ امتحان اللہ لے. کو منظور ہوگا تجھے ناشتہ کھلاوے گا، ہاں اللہ کو منظور ہوگا ناشتہ نہیں کھلانے کا. ہاں نہیں کھلانے کا تو صبر کر لیے، ہاں اور اللہ جب ہے. ملے گا تو اب تیرا کام ہے شکر کرنا. ہاں اللہ تیرا شکر ہے، تو مجھے ناشتہ بھی کھلا رہا. اللہ تعالیٰ شکر ہے، اللہ تعالیٰ شکر ہے. اللہ تعالیٰ امتحان میں لے نا. تو پھر دیکھو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا امتحان، بھائی دنیا ہے امتحان میں، اگر ہوتا ساری انسانیت کا امتحان لے رہا، ہوں وہ تو موت تک لے گا امتحان، ہوں جب تک کہ انسان دنیا کے اندر موجود ہے. ہوں یہ تو انسان سے چھٹکارا نہیں ملے گا، ہاں اسباب سے انسان کو چھٹکارا نہیں ہے، وہ موت کو چھٹکارا ہے اسباب سے. تو توفیق ہے وہ جو میں نے